क्लास के प्यारे प्यारे बच्चों और हमारे चैनल की प्यारे प्यारे नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 6। ये सबक ये सारे सबकों का मजमूआ है, तो आइए शुरू करते हैं। همزة زبر أم ها زبر أم دال دو زبر دن أحدا ميم زبر ما و زبر و ما و ضاد دو زبر ضن مرض عين زبر ميم زبر ما أما لام دو زبر عملا ها بس هو دال دو زبر هدى وبشتو وودو زبرا دوان وبشتو وودو زبرا أوران ميم زبرما سين زبر سا مسا دال دو زيدن مسادين فا زبر فا ميم زبر ما نون دو زمن زمان سين زبر سا خو زبر خو سخو دو زيطين سخوطين وبشرو لام زبر زلام لام دو زلن زلال فزرفي همزة زبأ في تدو زيت فئة عين بشعو نون بشنو عنو قاف دو زيق عنق نون زبرنا فزبر فم نفع ودو بشعون نفع واد زبر فو ميم زبر ما وما دال دو بشدون ومد وين زبر و ضاد زبر ضو بدو بشدون وضاد لام زبر لام عين زعي رعي بدو بشبون لعيب همزة بشؤ ذال بشلو أذو نون دو
पेश नून नून दो पेश नून उज़ुनुन उज़ुनुन काफ पेश कू काफ पेश कू ता पेश तू ता पेश कू कुतु कुतु बादो पेश बुन बा दो पेश बुन कुतुबुन कुतुबुन दाल ज़बरदम दाल ज़बरदा वो ज़बवो रा ज़बर दवो दरो जीम ज़बरजा जीम ज़बरजा दवोजम दरजा तदो ज़बरदन ता दो ज़बरदन दवोजतन दरजतन क़ाफ ज़ेक़ी क़ाफ ज़िक़ी वो ज़बवो रा ज़बर क़िवो दाल ज़बरदम दाल ज़बरदा क़िवोद किरोदा तदो ज़बरदन ता दो ज़बरदन क़िवोदतन किरोदतन عين زبع عين ज़बर لام زبل لام ज़बर على على قاف زبق قاف ज़बर علقة علقة تادو زيت تا دو زيت علقة علقة سين زبشم سين ज़बर सा فا زبفا فا ज़बर फा سفا सफा و زبو रा ज़बर रा شفو सफरा تادو زيت تا دو زيت صفوات سفرة شين زبشة شين ज़बर शा جيم زبجة जीम ज़बर जा شجة शजा و زبو रा ज़बर रा شجو शजरा تدو بشتن تا دو पेश شجوة शजरतुन قاف زبق قاف ज़बर क़ा تا زبرت تا ज़बर قت قطا قاف زبو रा ज़बर रा قتو قطرة تدو بشتن تا दो पेश قتوة قطرतुन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की दी हुई तौफीक से हमारा आज का सबक नाम को पहुंचा। मोहम्मद हसन रज़ा को दीजिए इजाज़त। इंशाअल्लाह कल 2:30 बजे फिर हाजिर होंगे नए सबक के साथ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।